देता है कि जी इलेक्शन को डिले किया जाए, मुल्क सूबे का सूरत-ए-हाल ठीक नहीं है। अब मेरा ये सवाल है कि जो लोग ये अब समझ रहे हैं कि ये जो दहशतगर्दी बढ़ाई जा रही है और जो पहले से भी ये पीटीआई की गवर्नमेंट के खिलाफ है और ये इलेक्शंस को मुतासर कर रही है और ये इलेक्शंस डिले करने के लिए, तो गवर्नर ने तो खत से यही उसी तरफ लोगों को जिसका नहीं भी सोच था वो उधर चली गई है। क्या ये अकल है कि जब तक आपने पूरी तरह देखा ही नहीं और पता ही नहीं आपको सिक्योरिटी सिचुएशन क्या है, सीधा बैठ के कह दिया कि इलेक्शन डिले करो। जो प्रो गवर्नमेंट के तज्जिया नगार हैं वो भी शुरू हो गए कि जी इलेक्शन डिले किया जाए। तो कुछ तो सोच लें कि लोगों के अंदर जिधर पहले ही खदशात है, एक ट्रस्ट डेफिसिट हुआ है केपी के अंदर। पख्तूनख्वा के लोगों को इत्मीनान चला गया है कि ये दहशतगर्दी है क्या। हम सब जानते हैं कि पीटीएम के क्या नारे हैं, और जब पहले से खदशे हैं तो ये गवर्नर स्टेटमेंट दे रहा है कि जनाब इलेक्शन डिले कर दे। तो मेरा सबसे बड़ा सवाल अब ये है कि आज मैं इस गवर्नमेंट और इनके लोगों से पूछना चाहता हूं कि जो हमें जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, मैं ये पूछना चाहता हूं कि मैं उसका तो जवाब दे सकता हूं जब हम इख्तिदार में थे। जब हम इख्तिदार में नहीं हैं, ये कहना कि क्योंकि उस दिन दौर में इन्होंने ये किया तो आज ये हो गया। सवाल ये है कि हमारे दौर में क्यों नहीं हुआ। 2013 से हमारी गवर्नमेंट थी पख्तूनख्वा, जो सबसे बड़ा सूबा जो तबाही में थी। 2013 से 18 तक जरा दहशतगर्दी देख लें कि पख्तूनख्वा में कितनी हुई हमारे दौर में, और 2018 से अब तक हमारी जब गवर्नमेंट थी, मुझे यह बता दें कितनी दहशतगर्दी थी। तो आज हमें यह कहा जा रहा है कि जनाब वो क्योंकि उन्होंने पता नहीं क्या किया कि आज दहशतगर्दी बढ़ गई। यह बिल्कुल इसलिए है, इसी तरह है, जिसके ऊपर अभी मैं इसके बाद आऊंगा कि जनाब इन्होंने पता नहीं आज जो माशी बुरहान आ गया और जो तबाही मच गई है पाकिस्तान में, जो लोगों की उम्मीद ही मुल्क से चली गई है, जो माशी हालात हैं, तो वो कह रहे हैं कि जी वो हमारी वजह से हुआ है। हम उसके जिम्मेदार हैं जो हमारे दौर में हुआ है। जब हम पावर में नहीं है, हमारे से क्यों जवाब पूछ रहे हैं। मैं आज फिर से मैं बार बार कहता रहूंगा, मुझे इनका पता था कि ये नाहल और करप्ट लोग, इन्होंने तो 30 साल हुकूमत की और मुल्क को यहां पहुंचाया है। और अब ये कहना कि ये जो जनरल बाजवा की सोच थी कि अब आके ये मुल्क ठीक कर देंगे, जो 17 साल में सबसे बेहतर पाकिस्तान की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस थी, उस इकोनॉमिक परफॉर्मेंस के ऊपर रिजीम चेंज करके इनको ले आए। मैं बार बार जनरल बाजवा को कहता रहा और मैंने वाज़ेह तौर पे शौकत तरीन को भिजवाया। मैं इसलिए आपको कहूंगा कि हमें पता था ये क्या होना है। मैं इनको जानता हूं 30 साल से जो इन्होंने किया पाकिस्तान के साथ, ये जो कर्जे चढ़े हुए हैं जब से ये आए हैं, देखें इन्होंने, ये अमीर होते जाते हैं, मुल्क मकरूज होता जाता है। तो इन्होंने मुल्क कैसे ठीक करना था। जो मुल्क को तबाही की तरफ लेके जाए वो मुल्क ठीक कैसे कर सकता है। इनके ये जो नून लीग की 99 ये गवर्नमेंट छोड़ के गए हैं, जरा देख लें कि क्या हाल था पाकिस्तान की माइशत का, और अब ये जो 2018 में छोड़ के गए तब देख लें क्या हाल था। तो अब इनको जब हमें हटा के इनको लेके आए, इन्होंने अब ठीक कर देना था मुल्क। चलती हुई माइशत जो 17 साल में उसकी ग्रोथ रेट, यानी जो इकॉनमी में दौलत में इजाफा हो रहा था 5.7 और 6%, आखिरी 2 सालों में कोरोना के बावजूद। कोरोना का भी मैं बार बार आपको इसलिए याद करवाऊंगा, ये दुनिया के अंदर इतना बड़ा सानिया सदी में एक दफा आता है, और देखेंगे पाकिस्तान कैसे निकला उसमें से, और फिर अपने लोगों को, माइशत को, सबको बचा लिया, गरीबों को बचा लिया। और हम जब वहां से जब इसको बताया जनरल बाजवा को कि ये ना कामयाब होने दें, और इसलिए कामयाब ना होने दें क्योंकि ये नहीं संभाल सकेंगे, और वही हुआ। जैसे ही आए मुल्क नीचे जाना शुरू हो गया। मुझे बताएं कौन सा इतना बड़ा अजाब आया था, क्या चेंज आया कि दहशतगर्दी भी आसमानों में चली गई और ये माइशत भी जमीन पर चली गई। कौन सा चेंज आया था। यानी कोई मुझे समझाए कि हमारा तो मसला बना हुआ था, तेल पहुंच गया था 110 से $115 बैरल, अब वो आ गया, अभी ऊपर ही भी है तो $85 का है। तो जब असल तो महंगाई तेल की वजह से आती है जो आप इंपोर्ट करते हैं। तो हमने तो जो एनर्जी की कीमतें वो भी ऊपर गई, कमोडिटी सुपर साइकिल जिसको कहते हैं उसको भी गुजारा। 2.5 साल हम IMF के नीचे थे,
IMF کے پروگرام سے بھی گزرے. اس کے باوجود اگر ہم یہ پاکستان کی دولت میں اضافہ کر سکتے ہیں, انڈسٹری بھی گرو کر رہی تھی, کسان بھی خوش تھا, سروسز بھی اوپر جا رہی تھی, فیوچر ٹیکنالوجی اس میں گروتھ آ گئی تھی, ہمارے ٹیکس کلیکشن بڑھ گئے تھے, ہمارے ریکارڈ ٹیکس کلیکشن, اوورسیز پاکستانی کو اعتماد تھا ہمارے پہ, وہ ریمیٹنسز ریکارڈ بھیج رہے تھے $31 ارب کی. تو یہ آتے ساتھ ہی آج نیچے کیسے پہنچ گئے؟ یہ ہونا ہی تھا. اور میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہم کدھر جا رہے ہیں. میرے سے وہ چیزیں پوچھیں جب میں اقتدار میں تھا. اگر یہ نہ ہٹاتے پھر ہم ذمہ دار تھے. اگر یہ نہ سازش کر کے, یہ جو شہباز شریف اب بولتا پھرتا ہے, کیوں آپ نے سازش کی تھی کہ اگر آپ کو اتنا خوف تھا, ہماری تیاری نہیں تھی, ملک کے حالات بہت برے تھے, ہمیں رہنے دیتے. 1 سال, 1.25 سال, 1.5 سال رہ گیا تھا, ہم ذمہ دار تھے. پھر ہم اس کے ذمہ دار کیسے ہو جو آپ آ کے ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے, ہر طرح ملک نیچے لے گئے ہیں. مجھے یہ ذرا یہ سمجھائیں کہ 90 روپیہ گرا ڈالر کے مقابلے میں, 90 روپے. کیا اس کے ہم ذمہ دار ہیں؟ یعنی کیا آپ مجھے صرف یہ سمجھا دیں کہ یہ جسٹیفائی کیسے کرتے ہیں کہ 90 روپے ڈالر کے مقابلے میں کم ہو گیا؟ 90 روپے پاکستان کی دولت, لوگوں کے پیسے کے اندر کمی آ گئی ہے. یعنی جب آپ ڈالر اوپر جاتا ہے تو آپ کے روپے کی جب قیمت نیچے جاتی ہے تو آپ کی خریدار کی قیمت نیچے چلی جاتی ہے. اس سے جو چیز آپ باہر سے امپورٹ کرتے ہیں وہ سب مہنگی ہو جاتی ہیں. اور اس کا جب اثر آئے گا, جب 90 روپے آپ گراتے ہیں, آپ گرتا ہے کہ آپ کی نااہلی کی وجہ سے, اس کا اثر کدھر آ رہا ہے؟ ہر شعبے پہ اس کا اثر آ رہا ہے. سب سے پہلے مہنگائی. آج لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ مہنگائی بن چکا ہے. لوگ, تنخواہ دار لوگ آج سوچتے ہیں کہ ان کی تنخواہ میں کیسے گزارا ہوگا, اور ابھی پوری مہنگائی آئی نہیں ہے. ابھی تو اثر, یہ جو آخری 35 روپے گرے ہیں, ابھی اس کا اثر نہیں آیا. ابھی تو جو پٹرول اور تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں, جو انہوں نے پٹرول اور ڈیزل بڑھایا ہے 35 روپے لیٹر, ابھی یہ اور بڑھنا ہے. کیونکہ جو روپیہ گرا ہے اس کا ابھی آپ کو اثر آئے گا, کیونکہ جو باہر سے چیزیں مہنگی ہوں گی. اور یہ کیسے مجھے بتا سکتے ہیں کہ 16 ارب ڈالر کے ریزرو چھوڑ کے گئے تھے, آج 3 ارب ڈالر کے تقریباً رہ گئے. تو کیا اس کی 9 مہینے میں یہ ہوا ہے؟ تو پھر سے میں کہتا ہوں, کون سی قیامت آئی تھی کہ ملک کو یہاں پہنچا دیا؟ اور میں عوام کو بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی جو مہنگائی ہے ہمارے دور میں, جو کہ عوام کو, لوگوں کو افیکٹ کرتی ہے, اسے کہتے ہیں سینسٹیو پرائس انڈیکس. کھانے پینے کی چیزیں جو گھروں میں, آپ کی کچن میں, آپ کو جو عام لوگ, جو سفید پوش, جو تنخواہ دار, جس کو لوور مڈل کلاس کہتے ہیں, جو مزدور ہیں, ان کو سب سے زیادہ افیکٹ کرتی ہے, جس کو کہتے ہیں SPI سینسٹیو پرائس انڈیکس. ہمارے دور میں 16% تھی, آج وہ پہنچ گئی ہے تقریباً 40%. اور یہ رکنے نہیں لگی, کیونکہ ابھی اس کا پورا اثر آیا نہیں ہے جو روپیہ ہمارا اتنی تیزی سے گرا ہے. اس کا مطلب چیزیں جب اور مہنگی ہوتی جائیں گی, یہ لوگوں کے لیے اور مہنگائی بڑھتی جائے گی. اس کے بعد یہ صرف یہ تیل اور ڈیزل نہیں بڑھا, اور اس کا بھی اثر آئے گا. گیس بڑھنے والی ہے, بجلی بڑھنے والی ہے. بجلی یہ دگنی کر چکے ہیں, ہمارے جانے کے بعد دگنی, اس سے زیادہ بڑھنے والی ہے. اور جو ہمارے قرضے ہیں, 9 مہینے میں ہمارے قرضے کتنے بڑھے ہیں؟ 10,000 ارب روپیہ, 10 ٹریلین روپے ہمارے قرضے بڑھ چکے ہیں جب سے یہ آئے. اور انہوں نے کیا کیا؟ ایک کارنامہ کیا, اپنے سارے کرپشن کے کیسز ختم کر دیے. عوام کا انہوں نے جو حال کیا وہ آپ سب کے سامنے ہے. عوام کو دھکیل دیا ادھر جدھر 8 لاکھ ہمارے پروفیشنلز ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں, امید کھو بیٹھے ہیں. عوام ادھر پسی ہوئی ہے, اور انہوں نے 1100 ارب روپے کے اپنے کرپشن کیس ختم کیے. ان کو نہ فکر تھی دہشت گردی کی, نہ انہوں نے اس کے اوپر ٹائم لگایا.
معیشت کی ان کو سمجھ نہیں تھی، اور یہ جو ان کی نااہلی تھی وہ سامنے آ گئی ہے، اور اپنا صرف جذر کامیابی سے جس کام کے لیے آئے تھے اپنے سارے کرپشن کے کیس ختم کر دیے، جس کو ہم NRO 2 کہتے ہیں، جو ملک سے ایک غداری کی تھی جنرل مشرف نے جب ان کی چوروں کی بڑی چوری معاف کی تھی 2008 میں، اور ایک یہ دوسری جنرل باجوہ نے یہ جو ان کو NRO 2 دیا ہے، یہ سب سے بڑی غداری ہے کہ آج دروازے کھول دیے ہیں بڑی چوری کے، وائٹ کالر کرائم کے دروازے کھول دیے ہیں، کیونکہ نیب تو انہوں نے ختم کر دی ہے، FIA ختم کر دی ہے، ان کا صرف کام ہے سیاسی انتقام لینا۔ اور میں جو تیسری آج چیز بات کرنا چاہتا ہوں